लाहौर हाई कोर्ट के 10, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस ट्रांसफर करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक जजेस को 6 माह से 2 साल तक दूसरे सूबे में ट्रांसफर किया जाएगा। ज्यादातर जजेस को बलूचिस्तान के कोयटा बेंच, सिंध हाई कोर्ट के लाड़काना, सखर और मीरपुर खास बेंचेस में ट्रांसफर करने की तजावीज़। जजेस की ट्रांसफर से मुताल्लिक हतमी फैसला जुडिशल कमीशन करेगा। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा, जस्टिस फैसल जमान खान, जस्टिस शाहिद करीम, जस्टिस साजिद महमूद सेठी का तबादला मुतवक्के है। जस्टिस अरशद जावेद खराल, जस्टिस तारिक सलीम शेख, जस्टिस आसिम हफीज, जस्टिस अमजद रफीक, जस्टिस अनवर हुसैन और जस्टिस राहील कामरान शेख के नाम भी शामिल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस बाबर सत्तार शामिल हैं। आर्टिकल 202 में तरमीम के बाद दायर होने वाली रिट पिटीशन कौन सुनेगा? 27वीं आईनी तरमीम में हाई कोर्ट इख्तियारात का नया तनाज़ा खड़ा हो गया। तरमीम के मुताबिक आर्टिकल 199 के तहत सिर्फ आईनी बेंच केसेस सुनेगा। लाहौर, पेशावर, बलूचिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आईनी बेंचेस मौजूद ही नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आर्टिकल 199 की रिट पिटीशन कौन सुनेगा, कन्फ्यूजन बरकरार है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने सर जोड़ दिए। सिंध हाई कोर्ट की जुडिशल ब्रांच ने कायम मकाम चीफ जस्टिस को मरासिल अरसाल कर दिया। रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट ने कॉज लिस्ट मंसूख कर दी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास। सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2025 की मुतफ़िका मंजूरी। फुल कोर्ट ने कमेटी की सिफारिशात पर रूल्स 2025 अपडेट कर दिए। एलामिया के मुताबिक नए रूल्स में सस्ते और फौरी इंसाफ के तकाज़ों को तरजीह दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने सीनियर एडवोकेट का स्टेटस मुनीर पराचा को दे दिया। आर्मी चीफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा तकर्री के दिन से 5 साल का होगा। सेनेट से भी पाकिस्तान आर्मी एक्ट 2025 की मंजूरी। आर्मी चीफ का बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नया नोटिफिकेशन जारी होगा। नए नोटिफिकेशन के बाद आर्मी चीफ की मुद्दत दोबारा से शुरू होगी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस पाक फौज के तमाम शोबों की रिस्ट्रक्चरिंग और इंतजाम करेंगे। चीफ ऑफ डिफेंस की सिफारिश पर वज़ीर आज़म कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात करेंगे। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड को मजीद 3 साल के लिए तैनात किया जा सकेगा। सेनेट से मंजूर शुदा कवानीन तौसीक के लिए सदर मुमलिकत को अरसाल। आर्मी, एयरफोर्स एक्ट और पाकिस्तान नेवी ऑर्डिनेंस में तरमीम के बिल सेनेट ने मंजूर किए। सेनेट से मंजूरी के बाद बिल तौसीक के लिए सदर मुमलिकत को भेजे गए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तौसीक से तीनों बिल कानून बन जाएंगे। अपोजिशन जमातों का इजलास 27वीं आईनी तरमीम मुस्तरद कर दी। अरकान ने मंसूर अली शाह और अतर मिनल्लाह को खराज तहसीन पेश किया। बाज़ अरकान की आइन की बहाली के लिए तहरीक चलाने की तजवीज़। खैबर पख्तूनख्वा अमन जिरगे के एलामिया की मुकम्मल हिमायत की गई। KPK असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ करारदाद पेश की जाएगी। 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ वकला सरापा एहतजाज। लाहौर और कराची में वकला की हड़ताल। वकला ने कराची सिटी कोर्ट के दरवाजे बंद कर दिए। हैदराबाद में वकला का धरना। लाहौर बार का योम सियाह। वकला बरादरी की जानिब से जस्टिस अतर मिनुल्लाह, जस्टिस मंसूर अली शाह से इजहार यकजहती। पाकिस्तान कलअदम TTP समेत किसी दहशतगर्द ग्रुप से कोई मुज़ाकरात नहीं करेगा। अफगान रजीम अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ताहिर अंद्राबी की हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, पाकिस्तान तमाम मसाइल का हल बातचीत से चाहता है, मगर अफगान रजीम से मुज़ाकरात के दौरान दहशतगर्दी में इजाफा हुआ है। अफगान रजीम के दावे खोखले नारों के सिवा कुछ नहीं। इस्लामाबाद कचहरी खुदकुश हमले की तहकीकात में बड़ी पेशरफ्त। खुदकुश बमबार की मामलत करने वाले फितनल खवारिज के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार। खुदकुश हमलावर के हैंडलर साजिदुल्ला उर्फ शीना ने दौरान तफ्तीश बताया, फितनल खवारिज के कमांडर सैदुर रहमान उर्फ दादुल्ला ने टेलीग्राम ऐप के जरिए रब्ता करके इस्लामाबाद में खुदकुश हमला करने की हदायत की। दादुल्ला ने
ساجد اللہ اور شینا کو خودکش بمبار عثمان اور قاری کی تصاویر بھیجی۔ ساجد اللہ نے اکھنڈ بابا قبرستان پشاور سے خودکش جیکٹ حاصل کی اور خودکش بمبار عثمان اور قاری کو خودکش جیکٹ پہنا کر اسلام آباد پہنچایا۔ واقعے میں ملوث پورا سیل پکڑا جا چکا، تحقیقات جاری ہیں، مزید انکشافات اور گرفتاریاں متوقع ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی فیڈرل جوڈیشل کمپلیکس آمد، کچہری میں دہشت گردی کے واقعے کی بھرپور مذمت، بار عہدیداران سے اظہار تعزیت، شہداء کے لیے دعائے مغفرت کی۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اسلام آباد کچہری میں دہشت گردی کا واقعہ افسوسناک ہے۔ پاک فوج نے وانا کیریج کالج میں دہشت گرد حملہ ناکام بنایا۔ جب ہم اپنے سے بڑے دشمن بھارت کو شکست دے سکتے ہیں تو یہ مٹھی بھر دہشت گرد کیا چیز ہیں؟ افغانستان بھارت اور اسرائیل کے ہاتھوں میں نہ کھیلے، امن کی خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے۔ پشاور ہائی کورٹ نے سیاسی سرگرمیوں میں سرکاری وسائل کا استعمال روک دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے 4 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ ریلیوں، جلسوں اور ملین مارچ میں سرکاری مشینری کے استعمال کے خلاف درخواست کی سماعت۔ عدالت نے کہا سیاسی سرگرمیوں میں سرکاری وسائل کا استعمال قومی خزانے کا ضیاع ہے۔ ریاست سرکاری اور سیاسی تقریبات میں تفریق کرے۔ سیاسی سرگرمیوں میں سرکاری وسائل کا استعمال اختیارات کے ناجائز استعمال کے زمرے میں آتا ہے۔ لاہور میں اسموک کی شدت میں اضافہ، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 199 ریکارڈ، کراچی میں بھی اسموک کی صورتحال میں بہتری، عالمی فہرست میں 17ویں نمبر پر چلا گیا۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک پہننے کی ہدایت۔ اسرائیل کے غزہ سٹی بیت اللہ اور خان یونس میں فضائی حملے، توپ خانے میں شدید گولہ باری، اسرائیلی فوج نے گولیاں مار کر 2 بچوں کو شہید کر دیا۔ ادھر مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں نے ایک مسجد کو آگ لگا دی۔ مختلف علاقوں سے 25 فلسطینی بھی گرفتار۔ غزہ میں اجتماعی قبر سے مزید 51 لاشیں برآمد۔ خان یونس سے اسرائیلی ارغمالی کی لاش برآمد، اسرائیل کے حوالے کر دی گئی۔ امریکہ کا سلامتی کونسل سے جلد از جلد ٹرمپ امن منصوبے کی حمایت کرنے کا مطالبہ۔ واشنگٹن نے اپنی مجوزہ قرارداد کا مسودہ کونسل کے 15 اراکین کو بھیج دیا۔ غزہ میں طوفانی بارشوں اور سرد ہوا کے نئے سسٹم نے لاکھوں بے گھر فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھا دی۔ پرانے اور خستہ حال خیموں کے گرنے، سیلاب آنے اور شدید ہواؤں سے نقصانات کے خطرات بڑھ گئے۔ سول ڈیفنس نے ساحلی علاقوں میں رہنے والوں کو خیمے مضبوطی سے باندھنے، ریت کی حفاظتی دیواریں بنانے اور خیموں کے درمیان نکاس کے راستے کھولنے اور تباہ شدہ عمارتوں سے دور رہنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔